दोस्तों आज आप सभी के लिए एक अल्लाह वाले और ख़ास तौर से एक मज़दूर का एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या लेकर आया हूं, जिसे शायद आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों ये बात हम जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इस सरज़मी के ऊपर अमीर और गरीब दोनों को बनाया। अगर गरीब बनाया तो अल्लाह उसका भी इम्तिहान ले रहा है, और अगर अमीर बनाया तो अल्लाह उसका भी इम्तिहान ले रहा है। अल्लाह का शुक्र अदा करें अगर आप गरीब हैं तो, क्योंकि दोस्तों आखिरत में हर एक गरीब का जब हिसाब होगा तो ऐसे वक्त में वो बड़ी आसानी के साथ बच जाएगा, क्योंकि उसने दुनिया में कोई मालो दौलत खर्च नहीं की होगी, क्योंकि उसके पास थी ही नहीं। तो ऐसे वक्त में वो हिसाब क्या देगा। लेकिन जिनके पास मालो दौलत ज़्यादा होगी यकीनन उनका उतना ही बड़ा हिसाब होगा और उनके फंसने का चांसेस उतना ही ज़्यादा होगा। ऐसे में आप सभी को बता दूं, एक अल्लाह वाले जो हैं वो कहीं से गुज़र रहे होते हैं कि तभी अचानक उनकी नज़र जो है वो कुछ मज़दूर के ऊपर पड़ती है। दोस्तों मज़दूर तो बहुत सारे उन्होंने देखे थे, लेकिन उन्हीं मज़दूरों में से एक ऐसा मज़दूर नज़र आ रहा था जिसके चेहरे पर बड़ी रौनक थी। ऐसी रौनक जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के नेक बंदों के चेहरे पर देखने को मिलती है। वो बंदे जो सिर्फ अल्लाह की हम्दो सना में लगे रहा करते हैं। ऐसे में आप सभी को बता देना चाहता हूँ, ये अल्लाह वाले जो थे वो अपने घर के अंदर कोई काम करवाना चाहते थे, इसीलिए मज़दूर की तलाश में निकले थे। जिस वक्त उन्होंने इस नौजवान मज़दूर को देखा, इसके चेहरे पर जो रौनक थी उसको देखा, ऐसे वक्त में बेसाख्ता इन्होंने ठान लिया कि मैं इसे ही शख्स को ले जाऊंगा, ज़रूर ये कोई नेक बंदा नज़र आता है। ऐसे में आपको बता दूं, इसी मज़दूर के पास गए और जाकर इससे कहने लगे कि मैं तुम्हें अपने साथ लेके जाना चाहता हूं, तुम्हारी क्या कीमत है मज़दूरी की। ऐसे में आप सभी को बता दूं, वो जो मज़दूर नौजवान शख्स था जो कि नेक और परहेज़गार था, वो फ़ौरन ही कहने लगा कि देखो यहाँ पर जितने भी मज़दूर हैं वो तमाम के तमाम 4 दिनार लेते हैं, लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ 3 ही दिनार लूँगा, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं, अगर आप वो शर्तें मान लेते हैं तो। ऐसे में अल्लाह वाले कहने लगे कि हाँ हाँ बताओ तुम्हारी क्या शर्तें हैं। ऐसे में दोस्तों वो नौजवान मज़दूर जो था वो फ़ौरन ही कहने लगा, पूरे दिन जो आप काम कहेंगे वो हर एक काम मैं करूँगा, लेकिन जैसे ही अज़ान का वक्त होगा तमाम काम मैं छोड़ दूँगा, चाहे वो किसी हालत में भी हो, क्योंकि मैं फ़ौरन ही नमाज की अदायगी करूँगा और नमाज की अदायगी करने के बाद ही जो बच्चा कुचा काम होगा उसको करूँगा। ऐसे में दोस्तों ये भी अल्लाह वाले थे, इन्होंने भी फ़ौरन ही ये बात कह दी, हाँ मुझे कोई एतराज़ नहीं, चलो तुम मेरे साथ। आप सभी को बता दूँ ऐसे वक्त में ये जो नौजवान मज़दूर जो था, जो कि बड़ा ही परहेज़गार मालूम दे रहा था, ऐसे वक्त में अल्लाह वाले ने इसे काम दिया। दोस्तों आपको बता दूँ, जहाँ तमाम मज़दूर तमाम पूरा दिन लगा देते उस काम को करने में, ये महज ये जो मज़दूर था इसने सिर्फ 2 घंटे के अंदर ही सारा काम कर दिया। अल्लाह वाले बड़े हैरान थे, ये कैसे मुमकिन है, इतनी जल्दी इतना सारा काम वो भी अकेले शख्स ने कर दिया। कहीं ना कहीं अल्लाह वाले जो थे वो इससे बड़े मुतासिर हो गए। ऐसे में आपको बता दूं, किसी काम के सिलसिले से अल्लाह वाले जो थे वो वहाँ से चले गए, तभी अल्लाह वाले का जो बेटा था वो वहाँ पर आ गया। ऐसे वक्त में मट्टियाँ जो थी वो काफ़ी ज़्यादा ढेर लगा हुआ था और वो बीच रास्ते पर भी आ रहा था। तभी अचानक अजान की आवाज़ आने लगी। आपको बता दूं, ये जो मज़दूर जो नेक दिल इंसान था ये फ़ौरन ही वहाँ से जाने लगा। तभी अचानक वो जो अल्लाह वाले थे उनका बेटा जो था वो कहने लगा कि भला तुम जा कहाँ रहे हो, पहले तमाम ये सारा मट्टी यहाँ जो तुमने रास्ते के ऊपर रखा है इसे वापस उसी मुकाम पर पहुँचाओ जहाँ पर पहुँचाना है। ऐसे में आपको बता दूँ, ये नेक दिल इंसान जो कि मज़दूर था वो कहने लगा कि मैंने आपके वालिद मोहतरम से एक मुआहदा किया था कि मैं मज़दूरी कम लूँगा, लेकिन अल्लाह की हम्दो सना करना नहीं छोड़ूंगा। ऐसे में आपको बता दूं, बेटा जो था वो थोड़ा हैरान था, लेकिन जब उसने ये बात सुनी तो इजाज़त दे दी। फ़ौरन ही वो जो नेक दिल इंसान मज़दूर था वो जाता है, अल्लाह की हम्दो सना को बयां करता है, नमाज़ पढ़ता है और फ़ौरन ही आता है और आकर तमाम काम जो है वो बहुत जल्दी से ख़त्म कर देता है। ऐसे में दोस्तों तमाम सारा काम हो जाने के बाद ये जो मज़दूर था, ये मज़दूर अपनी मज़दूरी लेकर अपने घर की तरफ रवाना हो जाता है। वहीं आपको बता दूँ, अल्लाह वाले इस मज़दूर से बड़े मुतासिर हो चुके थे, इसलिए इन्होंने ठान लिया था कि मैं अगली मर्तबा भी इसी को लेकर आऊँगा। अगली सुबह फिर से इसी मज़दूर को लेने के लिए वो निकले, लेकिन वो आज मज़दूर कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था। जब उन्होंने लोगों से पूछा कि आखिर वो मज़दूर कहाँ है, तो दोस्तों लोगों ने कहा कि ये दरअसल वो जो मज़दूर है वो हफ्ते में सिर्फ
ایک ہی دن کام کرتا ہے اور باقی دن صرف اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کرتا ہے۔ ایسے میں آپ سبھی کو بتا دوں انہوں نے ٹھان رکھا تھا اگر کام کروانا ہے تو میں اسی سے کرواؤں گا، اسی لیے وہ پورے ہفتے جو ہے وہ اسی شخص کا انتظار کرنے لگے۔ آخر کار وہ دن آ ہی گیا جس دن مزدور پھر سے اسی مقام پر کھڑا ہوا ان کو ملا۔ ایسے میں انہوں نے اس سے کہا کہ پورے ہفتے میں نے تمہارا انتظار کیا، آخر ہفتے میں تم ایک ہی دن کیوں کام کرتے ہو؟ ایسے وقت میں وہ جو مزدور تھا وہ کہنے لگا دراصل میرے لیے 3 درہم بہت زیادہ ہیں، میں پورے ہفتے اسی سے گزارا کر لیتا ہوں اور باقی 6 دن صرف اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کرتا ہوں۔ دوستوں اس چیز کو دیکھ کر یہ جو اللہ والے تو اور زیادہ متاثر ہو گئے۔ آپ کو بتا دوں اسی طرح سے انہوں نے پھر سے اس کو مزدوری پہ رکھ لیا اور جب مزدوری ہو گئی تو اسی مزدور کو 3 درہم دے دیا اور اسے واپس بھیج دیا۔ دوستوں آپ کو بتا دوں پھر اگلے ہفتے اسی شخص کا انتظار کرنے لگے وہ اللہ والے، لیکن اگلے ہفتے وہ مزدور آج نظر نہیں آیا تو اللہ والے بڑے حیران تھے کہ آخر کیا ہو گیا، ہر ہفتے آج کے دن وہ آتا تھا، آج کیوں نہیں آیا؟ ایسے میں دوستوں آس پاس کے لوگوں سے جب اس مزدور کا گھر پتہ کرنے کی کوشش کی گئی تو معلوم یہ پڑا کہ فلاں جگہ پہ رہتا ہے۔ وہ اللہ والے فوراً ہی اسی مزدور کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ وہاں پہنچتے ہی دیکھتے ہیں ایک چھوٹا سا جھوپڑی ہے اور جھوپڑی کے اندر اجازت لے کر جب داخل ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وہ مزدور بہت ہی زیادہ بیمار حالت میں پڑا ہوا ہے۔ فوراً ہی وہ مزدور کہتا ہے کہ مجھے آپ ہی کا انتظار تھا۔ ایسے وقت میں آپ کو بتا دوں وہ اللہ والے کہنے لگے آخر تمہیں میرا انتظار کیوں تھا؟ ایسے میں دوستوں وہ جو مزدور تھا وہ کہنے لگا کہ ایک غریب شخص کے گھر پر صرف ایک اللہ والا ہی آ سکتا ہے، بڑے لوگ کہاں آتے ہیں ہم غریبوں کے گھر پر۔ دوستوں ایسے وقت میں فوراً ہی وہ جو مزدور تھا وہ کہنے لگا کہ آج رات ہی میرا انتقال ہو جائے گا، میں بہت ہی زیادہ شدید بیمار ہوں، لیکن میری ایک آخری تمنا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ وہ میرا پورا کر دیں۔ میرے پاس ایک انگوٹھی ہے جو کہ بادشاہ کی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ یہ انگوٹھی آپ جا کر بادشاہ کو دے دیں۔ ایسے میں دوستوں یہ اللہ والے تھے وہ کہنے لگے کہ مجھے بتاؤ کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے اور یہ انگوٹھی بادشاہ کی تمہارے پاس کیسے آئی؟ وہ دوستوں ایسے وقت مزدور کہنے لگا کہ آپ کو تمام باتیں معلوم پڑ جائیں گی، آپ اسے لے کے فوراً ہی بادشاہ کے پاس چلے جائیں۔ دوستوں آپ کو بتا دوں ادھر اللہ والے نکلے، دوسری طرف اس مزدور کی روح جو تھی وہ پرواز کر گئی۔ آپ کو بتا دوں یہ اللہ والے جو ہیں وہ بادشاہ ہارون رشید کے پاس پہنچتے ہیں اور سارا جا کر واقعہ سناتے ہیں کہ ایک مزدور نے مرتے وقت مجھے یہ انگوٹھی دی ہے اور کہا ہے کہ بادشاہ ہارون رشید کو جا کر یہ دے دینا۔ دوستوں جیسے ہی بادشاہ ہارون رشید نے اس انگوٹھی کو دیکھا اس کے تو ہوش اڑ گئے اور وہ زاروں کا تار پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ ایسے وقت میں دوستوں یہ جو اللہ والے تھے وہ کہنے لگے کہ آخر تم روتے کیوں ہو، وجہ کیا ہے؟ ایسے میں دوستوں بادشاہ ہارون رشید کہنے لگا دراصل جس کی تم یہ انگوٹھی لے کر آئے ہو وہ کوئی اور نہیں، وہ میرا ہی شہزادہ تھا۔ ایک مرتبہ وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اس حکومت کی کیا حیثیت ہے، کیا حقیقت ہے جس پر آپ راج کرتے ہیں، ایسے میں یہ بادشاہت چھوڑ دیجئے اور اللہ کے حمد و ثنا میں لگ جائیے۔ لیکن میں نے اس کی ایک نہ سنی اور ایسے وقت میں میرا شہزادہ جو تھا وہ مجھ سے اجازت لے کر چپ چاپ یہ تمام جتنا بھی دربار تھا، تمام جتنی بھی دولت تھی سب کو چھوڑ چھاڑ کے اللہ کی حمد و ثنا میں لگ گیا۔ اسے ذرا بھی دولت سے کوئی لگاؤ نہیں تھا، وہ صرف اللہ کو راضی کرنا چاہتا تھا اور یہ انگوٹھی اس کے پاس رہ گئی تھی، اسی لیے اس نے یہ انگوٹھی واپس کروائی۔ یقیناً میرے بیٹے نے یقیناً اللہ کو راضی کر لیا۔ تو میرے پیارے دوستوں یقیناً اس دولت کی کوئی حقیقت نہیں ہے جس کے پیچھے آج ہم بھاگتے ہیں، جس کے پاس جتنی دولت ہوگی آخرت میں اس کا حساب اتنا ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے شکر ادا کریں اگر اللہ نے آپ کو غریب بنایا ہے، اس میں بھی یقیناً کہیں نہ کہیں بہتری ہے، کیونکہ خود پیارے آقا نے فرمایا کہ غریبی جو ہے اس میں بہتری ہے۔ دوستوں آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ